میں نے اپنی اوقات کو بہت قریب سے دیکھا ہے، بس چند سانسیں ہیں، وہ بھی میرے خدا کی محتاج ہیں، تو گھمنڈ کس بات کا؟ سب اپنے لگتے ہیں لیکن صرف باتوں سے۔ آج آپ سب کو یہ دعا ضرور کرنی ہے کہ ہاتھ میں تسبیح ہو، زبان پہ کلمہ ہو، وقت سحر ہو، نبی کا شہر ہو، مہینہ ہو تیرا، روزہ ہو میرا، سامنے ہو گنبد ہم جس نبی کی امت، ہمیں بھی ایسا کوئی منظر دکھا دے، اے خدا ہمیں مدینہ بلا لے۔ صبح صبح اٹھ کر یہ 5 باتیں خود سے ضرور کہے۔ نمبر 1، جو میں سوچ سکتا ہوں وہ میں کر بھی سکتا ہوں۔ نمبر 2، میں سب سے بہتر ہوں۔ نمبر 3، میں جیتنے کے لیے پیدا ہوا ہوں اور میں جیت کر رہوں گا۔ نمبر 4، خدا میرے ساتھ ہے۔ نمبر 5، آج کا دن صرف میرے لیے ہے اور میں اسے ہاتھ سے جانے نہیں دوں گا۔ بات سمجھ میں آئی؟ ایک لفظ ہے محبت، اسے کر کے دیکھو، تم تڑپ نہ جاؤ تو کہنا۔ ایک لفظ ہے مقدر، تم اسے لڑ کر دیکھو، ہار نہ جاؤ تو کہنا۔ ایک لفظ ہے وفا، جو زمانے میں کہیں نہیں ملتی، تم ڈھونڈ پاؤ تو کہنا۔ ایک لفظ ہے آنسو، دل میں چھپا کر دیکھو، تمہاری آنکھوں سے نہ نکل جائے تو کہنا۔ ایک لفظ ہے جدائی، اسے سہ کر دیکھو، تم ٹوٹ کے بکھر نہ جاؤ تو کہنا۔ ایک لفظ ہے خدا، تم اسے پکار کر دیکھو، سب کچھ پا نہ لو تو پھر کہنا۔ پیار تو سچا ہی ہونا چاہیے، جھوٹے تو برتن بھی ہوتے ہیں۔ جن 4 لوگوں میں بیٹھ کر آپ دوسروں کی برائیاں کرتے ہیں، یقین مانیے آپ کے جاتے ہی وہاں آپ کی برائی شروع ہو جاتی ہے۔ بات سمجھ میں آئی؟ جس دن تمہارے کارن تمہارے ماں باپ کے آنکھوں میں آنسو آ جائے، اس دن تمہارے سارے دھرم، سارے کرم، ساری نیکیاں ان آنسوؤں میں بہہ جاتی ہیں۔ یاد رکھنا، نظر نہ آنا صفت خدا ہے، بخدا سامنے آ شرک نہ کر۔ وہ ہمارے گھر کچھ نہیں لائے تھے، ہمیں بھی کچھ نہیں لے جانا ہے۔ انہوں نے ہمارے سامنے صرف چائے رکھی تھی، ہم کو بھی اس سے زیادہ کچھ نہیں رکھنا ہے۔ انہوں نے ہمارے لیے کھانا بنایا تھا، اب ہمیں بھی کھانا بنانا پڑے گا۔ افسوس ہے نا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہماری کوئی تہذیب نہیں ہے۔ ہم رشتے نبھا رہے ہیں یا بزنس کر رہے ہیں؟ حیرت ہے۔ اچھا نہیں ہوتا زیادہ اچھا ہونا۔ کفن کتنی عجیب چیز ہوتی ہے کہ جس نے بنایا اس نے بیچ دیا، اور جس نے خریدا اس نے استعمال نہیں کیا، اور جس نے استعمال کر لیا اس کو معلوم ہی نہیں۔
बुराइयां बहुत है मुझ में और खूबियां भी बहुत है। ढूंढने वाले तू बता तुझे क्या चाहिए। जो सबका हो वो किसी का नहीं होता। हसरत भरी निगाह में आराम तक नहीं, वो तो यूं बदल गए कि सलाम तक नहीं। कितने ताज्जुब की बात है ना, लोग बद्दुआ से तो डरते हैं मगर अपने अमाल और अपने करतूत से नहीं। अगर आपके घर में फ्रिज है और कपड़े रखने के लिए अलमारी है और सोने के लिए बेड है और सर के ऊपर आपके छत है तो मुबारक हो, आप दुनिया के 74% लोगों से ज्यादा अमीर हैं। हर हाल में खुदा का शुक्र अदा करना सीखो। इंसान का अगर किरदार और उसकी जबान अगर अच्छी हो ना तो मरने के बाद लोग कब्र का पता पूछकर दुआ करने के लिए कब्रिस्तान पहुंच जाते हैं। सुनी सुनाई बातों पर यकीन मत कीजिए क्योंकि हर बात के 3 पहलू होते हैं, एक आपका, एक इनका और एक सच। जिंदगी में काम आने वाली 6 बातें याद रखें। नंबर 1, जो आदमी बिला वजह ज्यादा हंसता रहता है लोगों में उसका रोब कम हो जाता है। नंबर 2, जो ज्यादा मजाक करता है लोग उसको हल्का, बेवजन और बेहैसियत समझने लगते हैं। नंबर 3, जो फजूल ज्यादा बातें करता रहता है उसकी गलतियां भी ज्यादा होती है। नंबर 4, जिसकी गलतियां ज्यादा होती है फिर उसकी हया और शर्म भी कम होने लगती है। नंबर 5, जिसकी हया और शर्म कम हो जाती है फिर उसकी परहेजगारी यानी खुदा का डर भी कम हो जाता है। नंबर 6, जिसकी परहेजगारी यानी खुदा का डर कम हो जाता है फिर एक दिन उसका दिल मुर्दा हो जाता है। बात समझ में आई? वो भाई ही होता है सबके कपड़े खुद चॉइस करके दे लेकिन खुद के कपड़े बहन की चॉइस से ले। ऐसा करने वाला भाई ही होता है। मुंह पर कड़वा बोले पर पीठ पीछे दुनिया के सामने अपनी बहन की तारीफ करे, वो भाई ही होता है। खुद के फोन को हाथ न लगाने दे पर बहन का फोन हक से मांगे, वो भाई ही होता है। शादी के बाद क्या करेगी वो साफ दिख रहा है, ऐसा बोलने वाला भाई ही होता है। तुझसे ज्यादा मैं गोरा और सुंदर हूं काली अम्मा, ऐसा बोलने वाला भाई ही होता है। शादी करके कब जाएगी उसकी राह देख रहा हूं, तेरी शादी में मैं जरा सा भी रोने वाला नहीं हूं मगर बहन की शादी में चुपचाप एक कोने में जाकर फूट फूट कर रोने वाला भाई ही होता है। जब लोग आपके आइडियाज को सुनकर हंसने लगे या आपको पागल कहने लगे तो समझ लेना आप सही ट्रैक पर जा रहे हो। चलते रहो। वो नाम था बदल गया, मैं शाम था ढल गया। वो नजर थी झुक गई, मैं तस्वीर था मिट गया। वो अश्क था बह गया, मैं दर्द था सह गया। वो चांद था छुप गया, मैं बादल था बरस गया। वो तूफान था गुजर गया,
میں انسان تھا بکھر گیا. جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ لڑکیاں پڑھ لکھ کر کیا کرے گی، وہ لوگ اپنی عورتوں کی آپریشن اور ڈیلیوری کے وقت لیڈی ڈاکٹر تلاش نہ کیا کرے. اگر آپ رسپیکٹ نہیں کر سکتے تو پھر آپ ایکسپیکٹ بھی نہیں کر سکتے.